औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो आज हम आपको देंगे कराची सऊदी एम्बेसी की अपडेट और इस्लामाबाद सऊदी एम्बेसी की अपडेट, और इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि कौन से वकाले लग रहे हैं और कौन से वकाले बंद हैं, मेडिकल ऑनलाइन का मसला, एफटेक के कानून के बारे में, और इसके साथ यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के जो मसले आ रहे हैं सऊदी अरब में आने के, वो भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, तमाम लोगों के लिए रहनुमाई है। चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप तक जो अपडेट्स हैं वो पहुंचती रहें। तो सबसे पहले हम आपको देंगे कराची सऊदी एम्बेसी की अपडेट, और इसमें जो लगने वाले वीज़ों की शरह है वो बहुत तेज़ी का रुझान है। ड्रॉप बॉक्स बहुत कम है और ख़ाली जा रहे हैं। उसका मसला ये है कि बहुत सारे लोगों का वकाला जो है वो बना है लेकिन अकद अमल नहीं बना, या किसी का वकाला बन नहीं रहा, तो उसके में ताख़ीर आने की वजह से जो ड्रॉप बॉक्स हैं वो तकरीबन खाली ही जा रहे हैं। 10 पासपोर्ट 15 पासपोर्ट ही होते हैं, कोटा 50 पासपोर्ट का है, लेकिन जो एजेंसीज़ हैं वो भी कांट छांट करती हैं। तो इस वजह से कराची सऊदी एम्बेसी और इस्लामाबाद सऊदी एम्बेसी में जो वीज़े लग रहे हैं उनमें जो शरह है वो तेज़ है। अब इस्लामाबाद एम्बेसी है, इसमें भी जो शरह है वो तेज़ है, और जो डॉक्यूमेंट्स की रिजेक्शन है वो भी दोनों एम्बेसी में ही देखने को मिल रही है। दोनों एम्बेसी अकद अमल या मेडिकल ऑनलाइन ना होने की वजह से रिजेक्शन लगा रही है। कराची एम्बेसी तो बहुत रिजेक्शन लगा रही है, क्योंकि मेडिकल कई भाइयों को नहीं पता, उनका मेडिकल सिरे से ऑनलाइन ही नहीं है। कहते हैं कि जो कॉमन क्वेश्चन या कॉमन सवाल हर बंदा कमेंट्स में पूछता है कि वकाले कब खुलेंगे, वकाले किस टाइम खुलते हैं, क्या चक्कर है ये। मेरे भाई, वकाले मैंने आपको पहले भी बोला था कि 2500 से 3000 रियाल के दरमियान सऊदी मकतब में वकाला बन रहा है, लेकिन वकाले जो खुले हैं मतलब कि साइके ख़ास, आमिल मंजली, ये 2500 से 3000 रियाल सऊदी मकतब में ये चलता है, जिसकी वजह से आपके जो वकाले हैं वो बनते हैं। ठीक है, अब इसकी वजह से ये है कि आप लोग ये सवाल पूछते हैं कि वकाले कब खुलेंगे। वकाले खुले हैं, मगर 2500 से 3000 रियाल लगता है, जिसकी वजह से वकाला फिर आपका बनता है साइके ख़ास और आमिल मंजली का। अब नेवटेक का कानून क्या है? अब बहुत सारे कॉमन सवाल, बहुत सवाल ये पूछे जाते हैं कमेंट्स में कि नेवटेक का कानून लागू क्यों किया गया है, और नेवटेक का कानून का मसला क्या है, और क्या जो हैवी ट्रक ड्राइवर है या जो ड्राइवर है उसको ट्राई देना पड़ेगी, क्या एक इलेक्ट्रिशियन है या एक प्लम्बर है उसको अपना डिप्लोमा देना पड़ेगा। सऊदी एम्बेसी ने या सऊदी अरब ने ये रूल्स लागू किए हैं कि अब यहाँ पर वही शख्स आएगा जिसके पास डिप्लोमा होगा, जिसके पास डिग्री होगी उस काम की, तो वो ही शख्स ये कहते हैं कि आए। इसलिए नेवटेक के कानून को उन्होंने लागू कर दिया। अब सबसे बड़ा मसला जो पाकिस्तानी भाइयों को आ रहा है कि अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल रही। नेवटेक की अब अपॉइंटमेंट्स ही शॉर्ट हो गई हैं कि हैवी ट्रक ड्राइवर है जी, तो उसकी अपॉइंटमेंट जी लाहौर है। अब एक बंदा बेचारा जो किसी और सूबे से है उसको भी लाहौर ही आना पड़ेगा। तो ये सबसे बड़ा मसला दरपेश आ रहा है सब भाइयों को कि नेवटेक की अपॉइंटमेंट है वही शॉर्टेज हो रही है, वो नहीं मिल रही जी। फ़लाँ वीज़ा है तो फ़लाँ वीज़ा इस जगह पर लगेगा, इसकी अपॉइंटमेंट इधर है। अब कराची में अपॉइंटमेंट है तो अब जो KPK वाला बंदा है इसको कराची आना पड़ेगा, लाहौर में अपॉइंटमेंट है तो लाहौर आना पड़ेगा। तो मेरे भाई, ये मसला बहुत ज़्यादा दरपेश आ रहा है नेवटेक के कानून के बारे में। और सऊदी ने लेबर के अलावा जितने भी वकाले हैं या जितने भी जो डिसिप्लिन हैं, जितने भी कैटेगरी है, वो नेवटेक के अंडर कर दी है, जिनमें ड्राइवर, हमाम चलाते हैं जो, वो भी, उसके अलावा जितने भी हैं लेबर के अलावा, वो सारे नेवटेक के अंडर हैं। ये थी नेवटेक के बारे में आपको मालूमात। अब आते हैं मेडिकल ऑनलाइन का मसला, जो कि बारहा तमाम भाइयों को ये मसला है कि मेडिकल ऑनलाइन नहीं होता,
ایمبیسی جاتے ہیں، وہاں سے ویزا ریجیکٹ ہوتا ہے، میڈیکل سینٹر جاتے ہیں، میڈیکل سینٹر والے کہتے ہیں جی آپ کا ہم نے آن لائن کر دیا ہے، لیکن میرے بھائی آپ اپنی تسلی پوری کریں، ایجنٹ کو کہیں کہ میڈیکل کی فی پے کریں، اس کے بعد آپ کا وفد کی سائٹ پر وہاں پر آپ کا شو ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو موفا کی سائٹ ہے ادھر بھی آپ کے میڈیکل ایشورنس ہیلتھ سرٹیفکیٹ شو ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ موفا کی ویب سائٹ پر جائیں گے، اس کے بعد وہاں ہوتا ہے وزٹر آپشن، وزٹر کو کلک کریں گے، اس کے بعد نیچے لکھا ہوتا ہے میڈیکل ہیلتھ ایشورنس سرٹیفکیٹ، وہاں پر کلک کریں۔ جب کلک کریں گے تو وہاں پر دو آپشن آئیں گے، ایک پر آپ کو اپنا پاسپورٹ نمبر دینا پڑے گا اور ایک پر آپ کو ای نمبر دینا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نیچے امیج فل کریں گے اور دین آپ انٹر کریں گے تو آپ کی میڈیکل ایشورنس وہ شو کروا دے گا۔ یہ ہے میڈیکل آن لائن ایشورنس سرٹیفکیٹ کا طریقہ۔ تو نیا سال آنے والا ہے، نئے سال میں کیا شرائط، کیا پابندیاں سعودی جو ہے وہ لگاتے ہیں، یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ سعودی ایمبیسی منسٹری کون سی پابندیاں جو ہے وہ لگائے گی، جس کی وجہ سے بہت ساری مشکلات جو ہیں وہ تمام ملکوں کے لیے، نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ انڈیا اور بنگلہ دیش کے لیے بھی یہ مشکلات آئیں گی، کیونکہ نئے رولز اب لاگو ہوتے ہیں۔ اب نیفٹیک کا قانون، سب سے بڑا قانون یہ جو لگ چکا ہے، اب بہت سارے ایسے بھائی ہیں جن کے پاس ڈپلومہ یا ڈگری نہیں ہے، وہ آنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بہت مسئلہ ہوگا، اس لیے پہلے ڈپلومہ لیں، ڈگری لیں اور اس کے بعد ہی آئیں۔ اب بات کرتے ہیں یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کے بارے میں کہ جو یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے قانون یہ ہے کہ بھائی آپ لوگوں کے پاس اگر کوئی ماسٹرز کرنے آ رہا ہے تو وہ اپنی ڈگری سعودی کلچر سے اٹیسٹ کروائے، یہ ضروری ہے، تب ہی ویزا لگے گا۔ سعودی کلچر سے اٹیسٹڈ نہیں ہے تو آپ کا ویزا نہیں لگے گا۔ یہ ہے جو یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہیں، یہ ان کے لیے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میری گزارش ہے آپ تمام بھائیوں سے جو سعودی عرب میں ہیں، میرے بھائی آپ لوگ جو مانگنے والے ہیں ان کے خلاف ضرور ایکشن لیں، ان لوگوں کو اپنی زبان میں آپ لوگ سمجھائیں۔ یہ میں اینڈ پہ اس لیے میسیج دے رہا ہوں کہ یہ جو فقیر ہیں یا جو بھیس بدل کر مکہ کی حدود میں، مدینہ کی حدود میں مانگتے ہیں، ان کو بھائی آپ لوگ ضرور بے نقاب کریں تاکہ یہ لوگ ملک واپس چلے جائیں، جن کی وجہ سے بہت سارے مسئلے مسائل جو لوگ آنا چاہتے ہیں ان کو ہوتے ہیں۔ یہ میری سعودی بھائیوں سے گزارش ہے۔ اور دوسرے نمبر پر جو سعودی شہر ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو سعودیہ کے شہر ہیں ان میں جو گرم ترین شہر ہیں وہ آپ شروع ہو جائیں۔ اگر آپ مکہ کی حدود سے شروع ہوتے ہیں تو مدینہ سے جو شہر پیچھے کو ہیں یہ سارے تقریباً گرم ہیں، یہاں پر ٹمپریچر جو درجہ حرارت ہے وہ گرمیوں میں 40 سے 50 تک بھی چلا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو سب سے خوشحال شہر ہیں، ٹھیک ہے، جہاں پر روزگار بہت زیادہ ہے، وہ جدہ سٹی ہے۔ جدہ میں روزگار بہت زیادہ ہے اور وہاں پر بہت ساری پاکستانی کمیونٹی تو ہر جگہ ہی ہے، لیکن جدہ میں روزگار بہت زیادہ ہے۔ سعودی شہر ہیں وہ بڑے بڑے جو شہر ہیں ان میں مکہ، جدہ، الریاض اور القصیم، یہ شہر ایسے ہیں کہ جہاں پر آپ کو روزگار کے مواقع بہت زیادہ ہیں۔ یہاں پر میں نے دیکھا ہے کہ جو آزاد ویزے پر آتے ہیں، خاص کر القصیم ریجن میں جو آزاد ویزے پر آتے ہیں، ان لوگوں کا بھی کافی رجحان ہے، ان لوگوں کو کافی روزگار یہاں پر ملتا ہے۔ تو اس طرح میں نے آپ کو بولا تھا کہ ہم شہر بھی ڈسکس کریں گے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ تو جس بھائی کو مسئلہ ہے وہ لازمی کمنٹ سیکشن میں بتائے، جو کامن کمنٹس تھے وہ میں نے یہاں پر ڈسکس کیے ہیں، لیکن اگر کسی کو مسئلہ ہے تو وہ کمنٹ میں ضرور بتائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حامی و ناصر۔